बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, फ़ेथ इनसाइट से मैं हूँ आपका मेज़बान नासिर महमूद। हम ईद मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनाने पर किस्तवार हम गुफ्तगू करते चले आ रहे हैं और अहम तरीन नुक्ते पर हम पहुँच आए। और वो बाज़ लोगों का ये सवाल कि फिर सहाबा कराम ने ईद मिलाद मुस्तफ़ा क्यों नहीं मनाई। पीछे के सारे दलाइल को सुने तो सुनने के बाद आपको ये सवाल ऐसे लगेगा जैसे कोई ख़ुद सहाबा कराम पर एतराज़ कर रहा हो। मैं आखिर में जाकर गुफ्तगू के एंड पर इस एतराज़ का जवाब दूंगा। ये सहाबा से कोई सवाल करे कि आपने फिर मिलाद मुस्तफ़ा क्यों नहीं मनाया। याद रखें, इससे बड़ी चीज़ें यानी ईद मिलाद मुस्तफ़ा तो बहुत बड़ी खुशी है, इससे कोई छोटी खुशियाँ मनाने का सबूत मैं आज आपको सहाबा कराम से देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको ईद उल फित्र, ईद उल अज़हा जैसे मौक़े पर सहाबा कराम का तर्ज़ अमल आपके सामने रखूँगा। फिर उसके बाद सहाबा कराम की कोई ज़ाती खुशियों में जो उन्होंने कुछ तर्ज़ अमल अपनाया वो आपके सामने रखूँगा। फिर आखिर में आपको हुज़ूर अलैहिस्सलाम की आमद पर सहाबा कराम की खुशियों का कोई ज़िक्र करूँगा। सिर्फ इतना करें कि आज की इस वीडियो को पूरा सुनें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें और इस सवाल को ख़त्म कर दें लोगों के ज़हनों से कि सहाबा कराम ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद क्यों नहीं मनाया। आप आएँ ज़रा अहादीस की तरफ और इनको गौर से सुने। और जो लोग ये कहते हैं कि हम हदीस पर अमल करते हैं, कम अज़ कम उनको आइंदा हुज़ूर अलैहिस्सलाम की विलादत के मनाने पर न सिर्फ ये कि एतराज़ नहीं होना चाहिए बल्कि बढ़ चढ़ कर हुज़ूर की विलादत ख़ुद मनानी चाहिए। आप गौर फरमाइएगा, ईद सहाबा कैसे मनाते थे, ये पहला टाइटल है। इसको हदीस पाक इमाम अहमद बिन हम्बल से हदीस का नंबर है 7877 और इमाम इब्न हिब्बान ने इसी हदीस को रिवायत किया 5870 नंबर हदीस में। वो ये था कि कानतल हबशतु यज़फ़िनून बैन यदै रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व यरकुसून व यक़ूलून मुहम्मदुन अब्दुस सालिह, कि हबशा के लोग हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खेलते थे, गाते थे और रक़्स करते थे और कहते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्द सालिह हैं। ये कोई नात थी, वो अल्फाज क्या होंगे, यकीनन उनकी अपनी ज़ुबान थी कि आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनका ये नारा समझ नहीं आया जो वो बार बार बयान कर रहे थे। ये रिपीटेड आने वाला जुमला होगा यकीनन। उसके अलावा भी जुमले बोलते होंगे वो। सहाबा कराम से हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने पूछा मा यक़ूलून, ये लोग क्या कह रहे हैं। तो सहाबा ने अर्ज़ की या रसूलल्लाह, ये कहते हैं मुहम्मदुन अब्दुन सालिह, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्द सालिह हैं। यानी हुज़ूर की कोई नात होगी जिसका ये रिकरिंग जुमला बार बार आने वाला जुमला ये होगा। अब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ईद के मौका पर, आगे हदीस आएगी, ये कोई ईद का मौका था, वो ईद उल अज़हा थी, वो ईद उल फित्र थी, वो क्या था, लेकिन थी कोई ईद जिस पर वो सहाबा मस्जिद नबवी में आकर हुज़ूर के सामने रक़्स भी करते थे और गाते थे और बयान करते थे और नाते पढ़ते थे। आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इस चीज़ को पसंद फरमाया और ये हदीस पाक इमाम मुस्लिम की शराइत पर इसकी इसनाद सही हैं, सहीहुन अला शर्त मुस्लिम। आगे बुखारी शरीफ में एक हदीस है, बुखारी में उसका नंबर है 454। बुखारी में ये हदीस मुख्तसर है। यही हदीस पाक इमाम मुस्लिम ज़रा तफसीली लाए हैं और इमाम मुस्लिम के पास इस हदीस का नंबर है 2063 और इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 892। इसलिए चूँकि थोड़ी तफसील मुस्लिम में है तो मैं आपको ये हदीस पाक इमाम मुस्लिम से सुनाता हूँ कि वो कहते हैं कि अय्याम मिना में, मिना के दिन थे, यानी अब ईद उल अज़हा कन्फर्म हो गई कि ईद उल अज़हा के दिन थे। बच्चियाँ गा रही थीं, दफ़ बजा रही थीं सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अपने घर में। और फिर हुज़ूर अलैहिस्सलाम ख़ुद घर में मौजूद थे, मुसज्जन बिसौबिही, अपने ऊपर अपनी चादर मुबारक हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ओढ़ी हुई थी। फ़न्तहरहुमा अबू बकर, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन लड़कियों को झिड़का, इनको मना किया। तो जब उन्होंने झिड़का तो फ़कशफ़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्हु, आका ने ख़ुद से कपड़ा हटाया। वक़ाला दाहुमा या अबा बकर फ़इन्नहुमा अय्याम ईदिन, अबू बकर इनको कर लेने दो, ये ईद के दिन हैं। और मुहद्दिसीन ने जब इस हदीस को लाया तो उन्होंने बाकायदा टॉपिक बांधा कि रुख़्सत, ईद की खुशी में कई ऐसे कामों की रुख़्सत जो आम दिनों में इजाज़त नहीं दी जा सकती, ईद के दिनों में उनकी इजाज़त मिल जाएगी। बच्चियों को गाने की इजाज़त दे दी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और आगे हदीस के अल्फाज है जिनको मैं बयान करना चाहता हूँ कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ही बयान किया कि आका यस्तुरुनी बिरिदाइही, आका ने मुझे अपनी चादर में छुपाया हुआ था।
وَأَنَا أَنظُرُ إِلَى الْحَبَشَةِ وَهُمْ يَلْعَبُونَ، اور میں حبشیوں کو مسجد میں دیکھ رہی تھی جو کہ کھیل رہے تھے۔ وَأَنَا جَارِيَةٌ، میں چھوٹی عمر کی لڑکی تھی، آپ کو پتہ ہے نکاح مبارک کم عمر میں ہوا، تو فرمانے لگی فَقْدِرُوا قَدْرَ الْجَارِيَّةِ الْعَرَبَةِ الْحَدِيثَةِ السِّنِّ، کہ پھر تم خود ہی اندازہ لگا لو ایک چھوٹی عمر کی لڑکی جو کھیلوں کو پسند بھی کرتی ہو وہ کتنی دیر دیکھتی رہی ہوگی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلسل انہیں حبشیوں کا کھیل دکھاتے رہے جو وہ مسجد میں کھیل رہے تھے۔ اور آگے حدیث پاک میں ہے کہ وہ کھیلتے بھی کس طرح تھے، اپنی چھوٹی برچھیوں کے ساتھ کھیلتے تھے اور ساتھ پڑھتے تھے محمد عبد صالح۔ یہ حدیث پاک امام احمد کی ایک اور حدیث آپ کے سامنے 11418، 11418 نمبر حدیث، حضرت عروہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، آپ کے بھانجے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جس دن حبشہ والے کھیل رہے تھے مسجد میں اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو حضور علیہ السلام کے سامنے دیکھ رہی تھیں، آقا علیہ السلام نے ان کو اپنی چادر میں چھپایا ہوا تھا، تو آقا نے ایک جملہ بولا، حضور علیہ السلام نے فرمایا لِتَعْلَمَ الْيَهُودُ أَنَّ فِي دِينِنَا فُسْحَةٌ، یہ میں اس لیے یہ کروا رہا ہوں مسجد میں اور ان کو اجازت دے رہا ہوں تاکہ یہود جان لیں کہ ہمارے دین میں آسانی ہے، ہمارے دین میں وسعت ہے۔ یہ جو آج مولانوں نے تنگی بنا رکھی ہے دین میں، اور بات بات پر مطالعہ کرتے نہیں، پڑھتے ہیں نہیں، اور فتوے لگاتے ہیں اور سوال کرتے ہیں اور پوسٹر چھاپتے ہیں کہ کہاں پر لکھا ہے، آئیں آ کر پڑھیں احادیث مبارکہ میں۔ یہ عید الفطر تھی، اور یقین جانیں عید میلاد مصطفیٰ ہر عید کی جان ہے، عید الاعیاد ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا دن، کہ اگر آقا اس دنیا میں نہ آتے تو نہ ہمیں عید الفطر ملتی، نہ ہمیں عید الاضحیٰ ملتی، نہ ہمیں عید جمعۃ المبارک ملتی۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ پر اگر بچیاں گانا گائیں حضور علیہ السلام ان کو اجازت دیں، اگر حبشی لوگ آ کر رقص کریں اور ساتھ ساتھ نعتیں پڑھیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو اجازت دیں، اور اجازت کے پیچھے منظر کیا تھا، آقا نے فرمایا تاکہ یہود جان لیں کہ مجھے آسان دین دے کر بھیجا گیا ہے، انی ارسلت بحنیفیت سمحۃ، آقا نے فرمایا کہ مجھے آسان دین دے کر بھیجا گیا ہے۔ اس حدیث کو علامہ البانی نے سلسلہ الصحیحہ میں 1829 نمبر 1829 نمبر حدیث پر اس کو روایت کیا۔ اب یہ آپ کے سامنے چونکہ ایام منا کے لحاظ سے عید الاضحیٰ کے دن آگے، دوسری جہاں پر عید کا لفظ ہے لیکن پتہ نہیں، تو ممکن ہے کوئی عید الفطر ہوگی مختلف، لیکن مختلف موقعوں پر ایسا ہوتا رہا کہ حبشی آتے تھے، رقص کرتے تھے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اجازت دے رکھی تھی۔ اب آپ تھوڑا سا آگے چلیں، آگے صحابہ کرام اپنی ذاتی خوشیوں میں بھی یہ نہیں ہے کہ جو لوگوں نے آج یہ بات پکڑ لی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھا تھا تو آپ روزہ رکھیں، اور بھائی صحابہ کرام خوشی منانے کے الگ الگ طریقے استعمال کرتے تھے۔ یہ خوشی منانا تو حضور علیہ السلام کو معلوم تھا کہ میں اپنے دن کی اہمیت لوگوں کے سامنے اجاگر کر جاؤں، میری ولادت کا دن لوگوں کے لیے عام دنوں جیسا دن نہ ہو، اس لیے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھا اور صحابہ کو بتا دیا کہ یہ دن اہم ہے، یہ دن کسی بھی صورت نظر انداز کرنے والا نہیں ہے۔ اور میں نے عرض کیا تھا آپ سے کہ حضور علیہ السلام نے تو ہفتہ وار اپنا میلاد منا دیا اور اپنی ولادت کے دن کو امپورٹنس اور سگنیفیکنس آقا نے خود عطا کر دی۔ اب یہ ایک حدیث پاک آپ کے سامنے رکھوں کہ صحابہ خوشیوں میں کیا کیا کرتے تھے۔ یہ حدیث امام احمد کی حدیث پاک ہے، 11466 نمبر حدیث 11466۔ اس حدیث کو دیکھیں، لمبی طویل حدیث ہے، مختصراً یہ بیان کر دیتا ہوں کہ سیدہ زینب ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا و سلام اللہ علیہا، آپ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی بات پر ناراض ہو گئے۔ آپ جب اس نمبر کو کھول کے حدیث کو پڑھیں گے تو آپ کے سامنے بات آ جائے گی۔ جب حضور علیہ السلام راضی ہوئے کچھ عرصے کے بعد ان سے، تو انہوں نے کیا کیا، ان کے پاس ایک باندی تھی، وہ انہوں نے خوشی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہبہ کر دی۔ یعنی حضور کی ولادت کی خوشی میں کچھ لوگوں کو آزاد کرنا، خرچ کرنا، غریب و مسکینوں کو دینا، یہ خود صحابہ کرام کا طرز عمل ہے۔ حضور علیہ السلام کا فقط راضی ہو جانا، حضرت زینب نے اس پر اپنی باندی کو ہبہ کر دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ آگے ایک اور حدیث ہے، اس حدیث کو دیکھیں، صحابہ کرام کی خوشی کا طرز عمل۔ امام بخاری نے یہ حدیث روایت کی اور حدیث کا نمبر ہے 4418۔ یہ ایک صحابی کی ذاتی خوشی ہے، وہ جو تبوک میں پیچھے رہ جانے والے
صحابہ تھے, قرآن نے ان کا بیان کیا وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. آپ اس سارے واقعہ کو سورہ التوبہ میں پڑھ لیں. پھر یہ حدیث کا نمبر میں نے کہا 4418 یعنی 4418. اس میں حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بھی حدیث لمبی ہے, طویل ہے. آپ سے بچوں نے جب سوال کیا اور پوچھا آپ سے کہ یہ واقعہ ہمیں سنائیں, انہوں نے سارا واقعہ سنایا اور فرمایا جس شخص نے میری توبہ قبول ہونے کی خوشخبری سل پہاڑ پر کھڑے ہو کر اونچی آواز میں مجھے سنائی تھی اور پھر دوڑتا ہوا میرے پاس آیا تھا, کئی لوگ اس سے پہلے بھی پہنچ آئے تھے, لیکن وہ شخص جس کی آواز سب سے پہلے میں نے سنی تھی وہ بشارت دینے والا جب میرے پاس آیا, حدیث کے الفاظ ہیں فلما جاءنی الذی سمعت صوتہ یبشرنی, وہ شخص جس کی بشارت کی آواز میں نے سنی تھی جب وہ میرے پاس آیا نزعت لہ ثوبی, میں نے اپنے کپڑے اس کو اتار دیے, فکسوتہ ایاہما ببشراہ, اور اس کی بشارت کی وجہ سے اپنے وہ کپڑے میں نے اسے پہنا دیے, اپنی چادر اپنے کپڑے, ظاہر ہے سطر تو انہوں نے ننگا نہیں کیا ہوگا. اور کہتے ہیں اللہ کی قسم میرے پاس اور کوئی شے تھی نہیں کہ میں اس کو گفٹ کر دیتا. اور پھر بعد میں ایک صحابی سے ادھار کپڑے لے کر پہن کے بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے اور پھر وہاں جا کے اپنے باغوں کو صدقہ کر دیا. تو توبہ قبول ہونے کی خوشی میں صدقہ کرنا. اب صحابہ کا طرز عمل جو لوگ پوچھتے ہیں تو پھر دیکھیں, ایک صحابی کی توبہ قبول ہوئی, وہ اتنا خرچ کر رہے ہیں, تو جب رسول اللہ کی ولادت ہوئی ہے جن کے صدقے ساری امت کی بخشش ہوگی تو ان کی ولادت پر خوشی کتنی زیادہ ہونی چاہیے, انسان خود یہ حدیث سے اندازہ کر سکتا ہے. اب آ جائیں صحابہ کرام نے حضور کی آمد پر کیسے خوشی منائی. اور یہ آمد حضور کی ولادت نہیں, آقا کی مدینہ آمد کی میں بات کر رہا ہوں. اور یہ یاد رکھیں حضور کی ہجرت یقیناً صحابہ کی لیے خوشی تھی, مگر حضور کی آمد کے صدقے حضور کی ہجرت بھی ہوئی. آمد مصطفیٰ نہ ہوتی تو ہجرت کہاں ہوتی. حضور کی آمد کی خوشی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت کی خوشی سے بھی زیادہ ہے. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کی, وہ خوشی مدینہ والوں کے لیے تھی. تو انہوں نے اس کو کیسے کیا, آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خوشی کیسے منائی. وہ آمد مدینہ میں آمد تھی. حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طویل حدیث ہے, نمبر آپ کو دے دیتا ہوں, حدیث کو خود پڑھ لیں. امام بخاری نے یہ حدیث روایت کی 3925 نمبر حدیث 3925. اس حدیث کو پڑھیں. کئی صحابہ کی ہجرت کا ذکر ہوا, آخر میں کہنے لگے حضرت براء بن عازب ثم قدم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے. فما رأیت اہل المدینہ فرحوا بشیء فرحهم برسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مجھے مدینہ والے کبھی اتنے خوش نظر نہیں آئے جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد نے ان کو خوش کر دیا تھا. اب وہ خوشی میں کرتے کیا تھے, کہتے حتی جعل الاماء یقولن, یہاں تک کہ بچیاں مدینہ کی یہ کہنے لگیں قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کہ حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں. خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی. وہ پھر وہ طلع البدر علینا, وہ الگ سے احادیث چونکہ آپ نے سن رکھی ہیں, میں ان کی طرف نہیں جا رہا. نعتیں پڑھتی تھی مدینے کی بچیاں, اور یہ معلوم نہیں کتنے کتنے دن لگا کر انہوں نے پریکٹس کی ہوگی, ان کو تیار کیا ہوگا نعتوں کو, اور حضور کی آمد کی تیاری کی ہوگی. اور جب مصطفیٰ کریم آ گئے تو یہ نعتیں پڑھنے لگیں. آج یہ کہنا کہ حضور کی ولادت کے دن نعتیں پڑھنا یہ صحابہ سے ثابت نہیں ہے. حضور کی ولادت کے دن خوشیاں منانا یہ صحابہ سے ثابت نہیں ہے. اللہ کے بندو, حضور کی ہجرت پر, یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک شہر سے دوسرے شہر میں آئے تو صحابہ اتنی خوشیاں منا رہے ہیں, اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک عالم سے دوسرے عالم میں آئے, وہ دن کتنا بڑا خوشیوں کا ہوگا. تو ہم کیوں نہ کہیں کہ حضور علیہ السلام کے فلک کے نظاروں, زمیں کی بہاروں, خوشیاں مناؤ, حضور آ گئے ہیں. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد یقیناً ان ساری خوشیوں سے بڑی تھی جن کو صحابہ سیلیبریٹ کر رہے تھے. اب آگے ایک اور حدیث پاک سن لیں آپ. امام بخاری کی ہی یہ حدیث ہے, اور حدیث نمبر 2901. امام مسلم نے اس حدیث کو نقل کیا انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 893 نمبر حدیث ہے. انٹرنیشنل نمبرنگ میں امام مسلم کئی حدیثیں ایک ہی نمبر کی اکٹھی کر دیتے ہیں جو انٹرنیشنل نمبرنگ ہوئی ہے. امام مسلم کی کئی احادیث کو ایک ہی نمبر کے تحت لے آتے ہیں. آپ اس نمبر کو پڑھیں.
इसी मज़मून की आपको अहादीस वहाँ पर मिल जाएंगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि बैनल हबशत यलअबून इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिहिराबिहिम, कि जब हबशा के लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपने छोटे नेज़ों से खेल रहे थे। अब यहाँ पर मैं आपको 1 मिनट के लिए रोकूँगा। पीछे जब बच्चियां नगमे गा रही थीं तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आके उनको फंतहरहुमा, उनको झिड़का था। अब यहाँ पर आप देखें, दूसरी बात है ये, मैं जो बार बार ये बात आपको समझा रहा हूँ कि किसी इलाके के रवाज को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे लिया। सहाबा को जब तक तालीम न दी थी, सहाबा कैसे लेते थे, वहाँ सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने झिड़क दिया। आका अलैहिस्सलाम घर में मौजूद थे तो उनसे फरमाया इनको कर लेने दो। यहाँ पर जब लोग हबशा के लोग खेल रहे थे, मस्जिद में रक्स कर रहे थे, यरकुसूना व यज़फ़ूना यज़फ़िनूना, तो उस वक्त हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए। दखल उमर फ़अहवा इल हसा, तो उन्होंने कंकरियाँ उठा लीं, फ़हसबहुम बिहा, और कंकरियाँ उनको मारीं, कंकरियाँ मारी कि ये क्या कर रहे हो। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया दाहुम या उमर, उमर इनको कर लेने दो। आका अब ये फिर मेरा आपसे एक और सवाल है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब मदीना में आए तो हबशा के लोग आकर ये सारा कर रहे थे, मदीना वाले क्यों नहीं कर रहे थे। नाज़रीन किराम, हर इलाके में खुशी मनाने का तरीका अलग होता है। हबशा का खुशी मनाने का जो तरीका था, उन्होंने अपना तरीका आके मदीने में किया तो आका ने कबूल किया। अल्लाह की इज़्ज़त की कसम उठा के कहता हूँ, हम अपने पाकिस्तान की खुशी मनाने के तरीके अगर अपने आका के सामने दिखाते हुजूर को, आका हम ऐसे अपने घरों को सजाते हैं, आका हम ऐसे खाने पका के तकसीम करते हैं, हुजूर हम यूँ इकट्ठे होके हम आपकी तारीफ़ें करते हैं, मेरे आका इसको पसंद करते। आज हदीसें पढ़ के मना करने वाले और बार बार बातें करने वाले हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस तर्ज़ अमल को देखें। फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रोका तो मेरे आका ने फरमाया नहीं, इनको करने दो। आगे एक हदीस पाक आपको ज़्यादा क्लियर कर देगी। इमाम अहमद ने इसको रिवायत किया, इमाम अबू दाऊद से इसको हदीस का नंबर दे देता हूँ। हदीस नंबर है 4923 4923, इमाम अबू दाऊद से हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रिवायत किया, क़ाल लम्मा क़दम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मदीना, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए, लाइबतिल हबशा, तो हबशी लोग खेलते थे। अब या तो देखें दो सूरतें हैं, या तो ये था कि हबशा के लोग पहले से मदीने आकर हुजूर का इंतज़ार कर रहे थे, ऐसी कोई और बात मुझे किसी हदीस से मिलती नहीं, या ये था कि हुजूर की आमद का दिन था, कोई साल बाद 2 साल बाद या जिस साल भी, उस दिन मदीना में लोग खुशी मना रहे थे और हबशा के लोग भी मदीना में आए हुए थे खुशी मनाने के लिए। अगर ये आपको मंजूर नहीं है तो आप इसकी कोई और तशरीह करके दे दें, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद का दिन था। लाइबतिल हबशा, तो हबशा वाले लोग वहाँ पर खेलते थे लिक़ुदूम ही, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद की वजह से। और यहाँ पर है कि क़दम रसूलुल्लाह अल मदीना, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मदीना आए तो हुजूर के मदीना आने की वजह से वो खेल रहे थे बिहिराबिहिम, अपने छोटे नेज़ों से, फ़रहन बिज़ालिका, हुजूर के मदीना आमद की खुशी की वजह से। और ये हदीस पाक सही है अला शर्त मुस्लिम, मुस्लिम की शर्त पर सही हदीस। नाज़रीन किराम, अब आका एक शहर से दूसरे शहर में आए तो सहाबा खुशी मनाते हैं, और आका एक जहान से दूसरे जहान में आ गए तो हम क्यों ना खुशियाँ मनाएं। सहाबा कराम के पास मीलाद मुस्तफ़ा का आइडिया नहीं आया कि वरना वो हुजूर की विलादत का दिन लाज़िमन मनाते। उस वक्त में रवाज नहीं था, उस ज़माने में रवाज नहीं था, ऐसा होता नहीं था, मगर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी विलादत के दिन हफ्तावार रोज़ा रख कर और फिर एक दिन अपनी विलादत की खुशी में बकरे ज़िबा करके, जिसको सहाबी ने अकीका समझा, हुजूर अलैहिस्सलाम ने सहाबा को खिला के हमारे लिए मिलाद की बुनियाद रख दी। और कुरान का वो फरमान, कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू, हमारे लिए बहुत बड़ी सनद है कि हम हुजूर की आमद पर खुशियाँ मनाएं। यकीनन ये सहाबा कराम की खुशी का बायस है, और सहाबा भी अगर इस वक्त में हों, इस ज़माने में, तो हमारे साथ मिलकर हुजूर की विलादत के जुलूस निकालें। अगर सहाबा हो तो हमसे कई गुना बढ़कर खुशियाँ मनाएं। उस वक्त में रवाज नहीं था, वरना सहाबा वो खुशी मनाते कि दुनिया देखती। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी सारी खुशियों से बढ़कर मनाएं, ताकि आका हमसे खुश हो जाएं और हुजूर की सीरत और हुजूर की इत्तिबा पर भी पूरा एतमाद
پورا عمل کریں تاکہ لوگ اعتراض نہ کر سکیں کہ میلاد منانے والے اتباع نہیں کرتے۔ اللہ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔